मुल्क के अंदर हम दहशतगर्द हैं? आप हमारे बॉर्डरों की फिक्र करें जाकर। इमरान खान ये पूछ रहे हैं कि आप ये बताएं कि मुझे डील करने की क्या ज़रूरत है, जबकि मेरे सारे केसेस के ऊपर फैसला मुझे अपने जो मैं 1.5 साल से तो 2-2.5 साल से अपने केसेस का सामना कर रहा हूँ, जो मैंने जेल काटी है 1.5 साल, मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं किसी के साथ डील करके निकलूं? जब मेरे केसेस ख़त्म हो गए हैं तो इस नहज पे आके मैं डील नहीं कोई कर रहा। 10,000 लोगों को 9 मई के 6 बिल्डिंग जलाने के लिए 10,000 लोगों को आपने हिरासत में ले लिया। और ये भी बता दें कि जिन लोगों ने पार्टी छोड़ दी उनको कैसे आपने इन केसेस से माफ़ कर दिया। अब ये 9 मई को इनको खुद ही संभालना है। आप ये जो कुछ उससे फ़ायदे उठाने थे आपने उठा लिए। तोशाखाना 2 और ये उसी किस्म का केस है जो पहला तोशाखाना 1 था, और वो आपको पता है कि जब हाई कोर्ट में गए तो वहाँ पे जाकर वो दम तोड़ गए। इमरान खान को इन्होंने सज़ा देनी थी कोई हफ्ता पहले, कितने 10 दिन पहले। अब वो सज़ा चली गई है। जो इमरान खान को सज़ा मिलनी है वो मिलनी है 6 तारीख को। हमें अफसोस ये हो रहा है कि ना तो सिर्फ आप पाकिस्तान के आगे बट सारी दुनिया के आगे हमारी जुडिशरी का मजाक बनाया जा रहा है। 26 नवंबर को हुआ है, उसके अंदर कई लोग, लातादाद लोग इस वक्त मिसिंग हैं। ये मिसिंग लोग किधर हैं? इमरान खान कह रहे हैं कि लाल मस्जिद की तरह हमें खदशा ये है कि ये कहीं जाकर इनको दफना दिया गया है। उनके लवाहिकीन उनको ढूंढ रहे होंगे। पीटीआई की टीम कोई हुकूमती टीम के साथ मुज़ाकरात करने लगी है। कहते हैं उन्होंने भी तो किसी से अप्रूवल लेकर ही बैठेंगे ना। वो नवाज शरीफ और जरदारी से नहीं अप्रूवल ले ले, जहाँ से उनको अप्रूवल आना है वो बता रही। पहले मैं आपको इमरान खान के केस के बारे में बता दूँ, क्योंकि इस वक्त जो अभी केस लगा हुआ है, जो चल रहा है, वो है तोशाखाना 2, और ये उसी किस्म का केस है जो पहला तोशाखाना 1 था, और वो आपको पता है कि जब हाई कोर्ट में गए तो वहाँ पे जाकर वो दम तोड़ गए। यही होगा तोशाखाना 2 से। लेकिन आपको एक और केस का पता है, अल-कादिर, जो एक फ़िलाई इदारा है और जिसकी मैं आपको ये बता दूं कि वहाँ पे जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो सारे स्कॉलरशिप के ऊपर हैं। अब ये इमरान खान को इन्होंने सज़ा देनी थी कोई हफ्ता पहले, कितने 10 दिन पहले। अब वो सज़ा चली गई है। जो इमरान खान को सज़ा मिलनी है वो मिलनी है 6 तारीख को। अब 6 तारीख को जब इमरान खान को सज़ा मिलेगी, जो ये जज साहब देंगे सज़ा आके, उसके बाद वो जाएंगे, ये केस चला जाएगा हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में हमारे लॉयर्स कहते हैं कि कम से कम 6 हफ्ते से 7 हफ्ते लगेंगे। इसका मतलब है फरवरी की आखिर तक ये हाई कोर्ट के अंदर जाएगा। जब हाई कोर्ट के अंदर जाएगा तो आपको पता है कि अगर आपने इसको घसीटना हो तो इसको कई महीने घसीट सकते हैं, और अगर इसके ऊपर, इस अहमकाना केस के ऊपर फैसला देना हो तो जज दिनों के अंदर दे सकते हैं। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये जो केसेस हैं, इमरान खान ने जो इसके ऊपर कहा है कि पहले भी जुडिशरी का हमें अफसोस ये हो रहा है कि ना तो सिर्फ आप पाकिस्तान के आगे बट सारी दुनिया के आगे हमारी जुडिशरी का मजाक बनाया जा रहा है। हमारी जो जजेस ये सज़ाएं देते हैं जेल कोर्ट में, ये भी केस जाके ख़त्म हो जाएगा। इमरान खान ये पूछ रहे हैं कि आप ये बताएं कि मुझे डील करने की क्या ज़रूरत है, जबकि मेरे सारे केसेस के ऊपर फैसला मुझे अपने, जो मैं 1.5 साल से तो 2-2.5 साल से अपने केसेस का सामना कर रहा हूँ, जो मैंने जेल काटी है 1.5 साल, मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं किसी के साथ डील करके निकलूं? ना मुझे किसी एस्टेब्लिशमेंट से डील करनी है, और वो कह रहे हैं ना मुझे कोई बाहर के बैरून मुल्क मुझे रिहा करवा रहे हैं, क्योंकि मैं अपने केसेस खुद सामना करके, मैंने जेल काटी है, मैंने इन केसेस का सामना किया है, और जब मेरे केसेस ख़त्म हो गए हैं तो इस नहज पे आके मैं डील नहीं कोई कर रहा। मैं अपने केसेस का सामना करूंगा, चाहे वो यहाँ पे हो,
اس جو جیل کورٹ میں اور چاہے ٹرائل کورٹ میں ہو یا جا کر ہائی کورٹ میں ہو. تو یہ تو عمران خان نے اپنے کیسز کے بارے میں کہہ دیا. باقی جو کیسز ہیں عمران خان کے وہ آپ کو پتہ ہے 9 مئی سے ان کا تعلق ہے اور ان کا تعلق ہے 26 نومبر سے. 9 مئی کے بارے میں عمران خان نے یہ کہا ہے کہ 9 مئی جنہوں نے CCTV فوٹیج چرائی ہے انہوں نے 9 مئی کرایا ہے. کیونکہ پہلے یہ بتا دیں کہ 9 مئی کے واقعات 4 بلڈنگ جلانے کا جتنا ماتم کیا گیا ہے 10,000 لوگوں کو 9 مئی کے 6 بلڈنگ جلانے کے لیے 10,000 لوگوں کو آپ نے حراست میں لے لیا. اور یہ بھی بتا دیں کہ جن لوگوں نے پارٹی چھوڑ دی ان کو کیسے آپ نے ان کیسز سے معاف کر دیا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ سارا 9 مئی کا جو قصہ تھا عمران خان اور ان کی پارٹی کو کرش کرنے کا تھا. اب یہ 9 مئی کو ان کو خود ہی سنبھالنا ہے. آپ کے جو کچھ اس سے فائدے اٹھانے تھے آپ نے اٹھا لیے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں. ان کے 2 ہی مطالبات ہیں. انہوں نے کہا جوڈیشل کمیشن بنائیں سپریم کورٹ کے 3 سینئر موسٹ ججز سے, وہ اس کی تحقیقات کریں گے. اور ان کے اندر 26 نومبر کو بھی اس کے اندر ڈال دیا ہے کہ آپ 26 نومبر ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہے جس کے اوپر سنائپر رائفل سے آپ نے سنائپرز اوپر بٹھا کے بلڈنگز کے اوپر بٹھا کر آپ نے نہتے لوگوں کو جو پرامن احتجاج کے لیے آئے تھے, جس کے اندر خواتین شامل تھے, جس پہ ہم بھی شامل تھے. میری بہن کی 16 سال کی نواسی بھی شامل تھی. کیا ہم سارے اپنے بچے اس لیے لے کر گئے تھے کہ سنائپر رائفل سے اوپر سے گولیاں چلیں اور کسی کو اپنی زید میں لے لیں؟ اس لیے 9 مئی کو جو 26 نومبر کو ہوا ہے اس کے اندر کئی لوگ, لاتعداد لوگ اس وقت مسنگ ہیں. یہ مسنگ لوگ کدھر ہیں؟ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ لال مسجد کی طرح ہمیں خدشہ یہ ہے کہ یہ کہیں جا کر ان کو دفنا دیا گیا ہے. ان کے لواحقین ان کو ڈھونڈ رہے ہوں گے اور اس وقت کسی کو ان کو ڈرایا جا رہا ہے. یہاں اس وقت جو شہید ہوئے ہیں جن کا پتہ ہے, آپ ان کے گھروں میں جا کے ان کو ڈرا رہے ہیں. لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے, ہم کل انیس ستی کے گھر بھی گئے تھے. ہم نے یہ کیا ہے کہ جب وہ بیچارے وہ سیکیورٹی گارڈ ہیں یہاں پہ نادرہ کے اندر, ان کے والد, آپ مجھے بتائیں ان کو دھمکائیں گے آپ؟ ہم ان کی حفاظت کریں گے کیونکہ وہ بے گناہ ہے. ایک بچہ ان کا شہید ہوا ہے, اس کے اوپر سے جا کے ان کے گھروں کے اوپر ہم جب وہاں بیٹھے ہوئے تھے ایک یا نامعلوم قسم کا شخص باہر پھر رہا تھا. کیا آپ اپنے ملک کے اندر ہم دہشت گرد ہیں؟ آپ ہمارے بارڈروں کی فکر کریں جا کر. ہم نے عمران خان کو بتایا کہ وہاں پہ ان کے گھروں کے پیچھے نامعلوم شخص آ رہے ہیں, لوگوں کو فون کر کے نامعلوم شخص تنگ کر رہے ہیں. آپ یہ بند کریں گے؟ آپ نہیں تنگ کریں گے. آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ہم ان کی حفاظت کریں گے. اس لیے جو آگے کے لیے جو عمران خان کا جو لائے عمل ہے وہ صرف یہ 2 باتیں ہیں. انہوں نے پھر سے رپیٹ کیا ہے کہ جو یہ بات چیت کر رہے ہیں, یہ حکومتی کوئی جو مذاکرات, جو PTI کی ٹیم کوئی حکومتی ٹیم کے ساتھ مذاکرات کرنے لگی ہے. کہتے ہیں انہوں نے بھی تو کسی سے اپروول لے کر ہی بیٹھیں گے نا. وہ نواز شریف اور زرداری سے نہیں اپروول لے لے, جہاں سے ان کو اپروول آنا ہے وہ بتا دیں ان کو کیا چاہیے. ہمارے 2 یہ مطالبات ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور یہ بے گناہ لوگ جو آپ نے جیلوں میں بھرے ہوئے ان کو رہا کریں. جب ان کو رہا کر دیں گے پھر آپ نے اگر بات کرنی ہوگی میرے سے بات کریں.